अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अब्दुल जब्बार सुमरो हाज़िर हूँ आपके प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ विद अब्दुल जब्बार सुमरो के साथ। शुरू करते हैं आज की खबरें और उन पर तबसरे। कल से इस्लामाबाद हाई कोर्ट बड़ा हंगामा खेज बयानात और बड़ी खबरों में आ रही है कि वहाँ जजेस ने तूफ़ान बर्पा किया हुआ है। फवाद फरहाद नामी एक शायर को, जिसने कश्मीर में होने वाले शरंगेजियों को अपने चैनल से अपलोड किया, अपने वीडियो से बनाकर भेजा और अपने नज़में इरा वहाँ की, और इसकी वजह से वहाँ मज़ीद इंतशार फैला। लेकिन कश्मीर के वारदात के बाद भी वो मुसलसल कश्मीरियों को उकसाते रहे थे अपने अकाउंटों के हिसाब से, सोशल मीडिया अकाउंट से। जिसके बाद वो कहीं गायब हो गए, तो उस पर उनकी वकील ईमान मज़ारी ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन दाखिल की थी, जिस पर ये कार्रवाई हुई। और जज साहब ने कल तो आईएसआई का नाम लेकर कहा कि आईएसआई के सिवा इनको कौन उठाएगा। मैं डीजी आईएसआई को भी बुलाऊंगा, डीजी एमआई को भी बुलाऊंगा, मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा, वज़ीर आज़म को भी बुलाऊंगा, काबीना को भी बुलाऊंगा। यानी बिल्कुल ही वो सुप्रीम हाई कोर्ट के छत से लगे हुए थे कल। लेकिन जब उन्होंने आर्डर जारी किया तो उसमें ये सारी बातें थी ही नहीं, वो इससे पीछे हट गए। आज उन्होंने सेक्रेटरी दिफा और सेक्रेटरी दाखिला को तलब किया था, लेकिन सेक्रेटरी दाखिला और आईजी इस्लामाबाद पेश हुए, लेकिन सेक्रेटरी दिफा पेश नहीं हुए। कल वज़ीर कानून ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस जो है केस के बाद, हेयरिंग के बाद, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि दिफाई इदारों की अपनी लाइन है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अपनी एक जुरिडिक्शन है, वो कहाँ तक जा सकते हैं, कहाँ नहीं जा सकते, ये उनको देखना चाहिए, समझना चाहिए। लेकिन आज जज साहब ने कहा कि मैं ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंसों से घबराने वाला नहीं और मैं इसको नहीं छोड़ूंगा। सवाल ये पैदा होता है कि जज साहब ने जो स्टैंड लिया है, वो स्टैंड उन्होंने अपने साले पर क्यों नहीं लिया था, जब उन्होंने उनका साला कहीं गुम हो गया था। जो उन्होंने खत में लिखा है, काजी फायद ईसा को जो उन्होंने खत लिखा है 6 जजों ने, उसमें लिखा है कि मेरे साले को अगवा किया गया था और मुझे प्रेशराइज करने के लिए। तो उस वक्त आपने क्यों नहीं कार्रवाई की, क्योंकि आप एक जज थे, आपका फर्ज था कि आप उसको केस को लगाते और तौहीन अदालत का केस कर देते, और जिन्होंने धमकियां दी थी, जिन्होंने उठाया है, उनको उस वक्त बेनकाब करते और ये केस चलाते। लेकिन उस वक्त तो आप भागे भागे चुप करके बैठ गए, और कई महीनों के बाद आपने जाकर सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दाखिल की। ये कैसे जजेस हैं जो अपने को भी इंसाफ नहीं दे सकते, तो दूसरों को ये क्या इंसाफ देंगे। इस कार्रवाई के पीछे ये जो भी चल रही है वारदात, ये उस शायर को गुमशुदगी का जो केस है, उसके आड़ में ये मोहब्बत इमरान झलक रही है। ये लेकिन जो 6 जजों ने जो खत लिखा था, उसको आग लगाने का काम जो पीटीआई ने किया था, लेकिन उस पर काजी फायद ईसा ने पानी फेर दिया था, जिसके बाद वो खत डिफ्यूज हो चुका था। लेकिन वही जजेस अब उछल कर किसी न किसी हवाले से उस खत को जिंदा रखना चाहते हैं, उस खत को आगे लाना चाहते हैं, लेकिन नतीजा कुछ भी नहीं निकलेगा। इस पर ज़्यादा बात नहीं करेंगे कि ऐसा ना हो कि फिर हमें भी तौहीन अदालत में तलब कर लें कि भाई ये तौहीन अदालत है। हालांकि हक बात पूछना तौहीन अदालत नहीं। ये तो पूछा जा सकता है कि आपके अपनी वालदा को प्लाट कैसे दिया, आप ग्रीन कार्ड होल्डर थे तो आपने रिटर्न में बताया था, या मिनट्स ऑफ मीटिंग में ये बात है जुडिशल काउंसिल में या नहीं है। अगर होगी तो जाहिर है आपने बताया होगा, या जस्टिस अतर मिनाला ने बताया होगा, तो वो बात वहाँ मिनट्स ऑफ मीटिंग में ज़रूर होगी। इसका इज़हार फैसल वाडा ने भी किया और कहा कि अब वो अदालत से मिनट्स ऑफ मीटिंग का मुतालबा करेंगे कि वो उन्हें फराहम किए जाए। तो अब देखें, फैसल वाडा और मुस्तफ़ा कमाल को ऐसे ही सुप्रीम कोर्ट ने तलब किया हुआ है, वहाँ क्या गुल फुलाते हैं, वहाँ क्या सूरत हाल होती है। आज फैसल वाडा ने सेनेट में खुलकर बात की है और उन्होंने बड़े दबंग अंदाज में एक बार फिर जजों के पोल खोल दिए हैं वो सारे। लेकिन अब क्योंकि सेनेट इजलास में जो बात की जाती है या कौमी असम्बली में उसको पकड़ नहीं होती, इसलिए फैसल वाडा ने वहाँ खुल के बात की और कहा कि वो न किसी से माफ़ी मांगेंगे
اور نہ انہوں نے کوئی کسی کی تہذیب کی ہے، نہ انہوں نے کسی کی توہین کی ہے، انہوں نے صرف حق بات کی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جب یہ قاضی صاحب کی عدالت میں کیس لگے گا تو اس پر کیا نتائج آئیں گے، کیا فیصل وڈا اس میں نااہل ہو جائیں گے، سزا پائیں گے، معافی مانگیں گے، یا عدالت انہیں چھوڑ دے گی۔ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جوابات ایک دو روز میں مل جائیں گے۔ دوسری طرف ایک بڑی خبر آئی ہے، وہ خبر یہ ہے کہ بنی گالہ جس پر عمران خان اور پنکی پیرنی تھی، اور پنکی پیرنی آخری دنوں میں وہاں قید بھی تھی ایک کمرے میں، اور پولیس کے کنٹرول میں تھا بنی گالہ، اور پھر جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے پنکی کو واپس کیا اڈیالہ جیل تو یہ گھر خالی رہا، تو اب اس گھر پر علیمہ باجی نے قبضہ کر لیا ہے مبینہ طور پر۔ اس کا اظہار کئی صحافیوں نے اپنے ابلاغ میں بھی کیا ہے کہ وہاں بنی گالہ میں قبضہ کرنے کے بعد نئے محافظ بٹھا دیے گئے ہیں، وہاں تالے وغیرہ چینج کر دیے گئے ہیں، ساری صورتحال وہاں بدل گئی ہے، اور پورا کنٹرول اب علیمہ باجی کے ہاتھ میں ہے۔ یہ ہے وہ صورتحال جو نظر آ رہی ہے کہ آگے جا کے کیا ہوگی۔ اس کے علاوہ ایک بڑی خبر اور بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ وزیر داخلہ محسن نقوی کی چھٹی ہونے والی ہے، کیونکہ محسن نقوی وفاقی حکومت کو کسی بھی لمحے کیری نہیں کر پا رہے، ان کے بیانیے کو کیری نہیں کر پا رہے، نہ ان کا کوئی دفاع کرنے آ رہے ہیں۔ کشمیر کا معاملہ آئے ہو، حالانکہ وہ صوبائی سبجیکٹ ہے 18ویں ترمیم کے بعد، لیکن اس کے باوجود بھی وزیر داخلہ کا کچھ نہ کچھ رول ہوتا ہے، لیکن وہ بالکل ہی خاموش رہے ہیں، کیونکہ ان پر بہت سے بوجھ ہیں۔ وہ پی سی بی کے چیئرمین بھی ہیں، وزیر داخلہ بھی ہیں، ایک آدھ وزرات اور بھی ہیں۔ تو وفاقی حکومت چاہتی ہے کہ وہ ایسا وزیر داخلہ ہو جو ان کے بیانیوں کو لے کر چلے، ان کی بات کو آگے لے کر چلے۔ اس لیے رانا ثناءاللہ پر غور کیا جا رہا ہے کہ اب انہیں مشیر داخلہ بنایا جائے گا، اور محسن نقوی کو چھٹی ہو جائے گی، وہ صرف پی سی بی کے چیئرمین رہیں گے۔ یہ صورتحال شاید ہفتے 10 دنوں میں اندر تبدیل ہو جائے۔ اس کے بعد ایک اور بھی کیس تھا جو اسلام آباد کے ایک جج ایک الیکشن ٹربیونل میں ہیں، اور وہاں انہوں نے کل اسلام آباد کی ہی تینوں حلقوں کے جو ہے کیس سنے ہیں۔ جو پی ٹی آئی کی طرف سے عذرداریاں داخل کی گئی ہیں ان کو سنا، اور ان پر عملاً وہی چیزیں مانگی جو ایک روز قبل وہ ڈان نیوز میں ایک مکالمہ چھپا تھا، اس میں بتایا گیا تھا کہ کون سے فارم لیے جائیں اور یہ ہوگا وہ ہوگا، اور وہی چیزیں ایک دن کے بعد جج صاحب مانگ رہے ہیں۔ تو یہ کیا فیڈ بیک ہو رہی ہے یا کچھ اور ہو رہا ہے؟ یہ کس طرح وہی چیزیں ہو رہی ہیں؟ لیکن اس کی سماعت اب ملتوی کی گئی ہے اگلے ہفتے تک۔ اب اگلے ہفتے دیکھا جائے گا کہ یہ کیس کہاں جائے گا۔ جج صاحب نے اپنے ریمارکس میں یہ بھی کہا کہ ہو سکے تو یہاں ہوگا نہیں تو ہم اس کی فرینزک باہر سے بھی کرائیں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے۔ ان کا بنیادی مقصد یہی تھا۔ دوسری طرف پی ٹی آئی میں گھمسان کی لڑائی چل رہی ہے۔ شبلی فراز اور اسد کیسر آپس میں گتھم گتھائیں، دونوں نے ایک دوسرے پر بڑے الزامات لگائے، جس کے بعد چلتی ہوئی میٹنگ سے اسد کیسر اٹھ کر چلے گئے۔ شبلی فراز اس وقت بہت پریشان ہے، اور شاندانہ گلزار نے بھی شبلی فراز پر فائر کھولے ہوئے ہیں، وہ بھی ان پر تنقید کر رہی ہیں۔ دوسری طرف پی ٹی آئی کے پرانے گھوڑے شیر افضل مروت نے پارٹی سے معافی مانگ لی ہے۔ انہوں نے گور خان کو ایک لیٹر بھی لکھا ہے جواب میں، جو انہوں نے شوکاز نوٹس جاری کیا تھا، اس کے جواب میں انہوں نے ایک لیٹر لکھ کر معافی مانگی ہے کہ وہ آئندہ اس قسم کی حرکتیں نہیں کریں گے، اچھے بچے بن کر بیٹھے رہیں گے۔ دوسری طرف کے پی کے وزیر اعلیٰ نے آفیشلی کے پی ہاؤس اسلام آباد میں گورنر کی انیکسٹی پر قبضہ کر کے اس کو ختم کر دیا ہے، اور وہاں منسٹر اور دوسرے لوگوں کو الاٹمنٹ کر دیے کمرے۔ اس طرح انہوں نے گورنر کا داخلہ کے پی ہاؤس میں بند کر دیا ہے۔ تو یہ تھی آج کی خبریں، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم۔